खलीफतुल मुस्लिमीन तीसरे खलीफा हज़रत उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला अन्हु की सखावत का एक ईमान अफरोज़ वाक़या, जिसे सुनकर आपका दिल भी खुश हो जाएगा, आपका ईमान भी ताज़ा होगा और आपको मालूम पड़ेगा कि हज़रत उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला अन्हु की सखावत का क्या आलम था। ये वाक़या है हज़रत उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह तआला अन्हु और एक ताजिर शख्स का। मैं ये गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि इस वाक़ये को सुनने के बाद आप खुद ब खुद सुबहान अल्लाह कह उठेंगे। तो मेरी आपसे मतवाना गुजारिश है कि इस वाक़ये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। खलीफतुल मुस्लिमीन अमीरुल मोमिनीन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह तआला अन्हु के दौरे खिलाफत में एक शख्स मुल्क शाम से सफ़र करता हुआ आया और आप हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ करने लगा, ऐ सिद्दीक़ अकबर, आप अमीर भी हैं यानी कि मालदार भी हैं और अमीर भी हैं यानी कि मुसलमानों के सरबराह भी हैं। और वो इतना कहकर अर्ज़ करने लगा, हुजूर मेरे ऊपर कर्जा चढ़ गया है, मेरी मदद करें। आप हज़रत सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु उसको अपने घर ले गए। वो शख्स खुद कहता है कि बाहर से आप रदी अल्लाह तआला अन्हु के घर का दरवाज़ा बहुत खूबसूरत था, लेकिन घर में एक चारपाई भी ना थी। आप रदी अल्लाह तआला अन्हु के घर में खजूर की छाल की चटाइयाँ बिछी हुई थी और वो भी फटी पुरानी थी। उसके बाद सैयदना सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु ने मुझे अपने साथ चटाई पर बिठा लिया और मुझसे कहने लगे, यार एक अजीब बात ना बताऊं? मैंने कहा, बताइए तो। आप रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाने लगे कि 3 दिन से मैंने अनाज का एक भी दाना नहीं खाया, बस मैं खजूर पर गुजारा कर लेता हूँ। आजकल मेरे हालात कुछ ठीक नहीं हैं। तो वो शख्स अर्ज़ करने लगा, हुजूर अब मैं क्या करूँ? मैं तो बहुत दूर से उम्मीद लेकर आया था। तो आप हज़रत सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाने लगे कि तुम उस्मान गनी के पास जाओ। तो वो शख्स कहने लगा, मुझे तो बहुत सारे पैसे चाहिए। तो आप सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स, तेरी सोच जहाँ ख़त्म होती है वहाँ से उस्मान की सखावत शुरू होती है। सुभान अल्लाह, तू जो सोचता है उतने मिलेंगे, तेरी सोच ख़त्म होती है वहाँ से उस्मान की सखावत का सिलसिला शुरू होता है। तो उनके पास चला जा। तो वो शख्स कहने लगा, आपका नाम लूँ मैं वहाँ जाकर कि मुझे अमीरुल मोमिनीन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह तआला अन्हु ने भेजा है। तो आप सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाने लगे, इसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, सिर्फ इतना बताना कि मैं मक़रूज़ हूँ और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का नौकर हूँ, ग़ुलाम हूँ। वो शख्स कहने लगा, वो दलील और हवाला मांगेंगे। तो आप रदी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि उस्मान सखावत करते वक्त दलील या हवाले नहीं मांगते। उस्मान अल्लाह की राह में देते हुए तफ्तीशें नहीं करते और सखावत करते वक्त टटोलता नहीं है। वो शख्स कहते हैं कि मैं चला गया और पूछते पूछते घर पर पहुंच गया। दरवाजे पर दस्तक दी। हज़रत उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला अन्हु के उनके घर के अंदर से बोलने की आवाज़ आ रही थी। आप रदी अल्लाह तआला अन्हु अपने बच्चों को डांट रहे थे। वो कह रहे थे, तुम लोग दूध के अंदर शहद मिलाकर पीते हो, खर्चा थोड़ा कम कर दो। इतना खर्चा बढ़ा दिया है, दूध भी मीठा और शहद भी मीठा, कोई एक चीज़ ही इस्तेमाल कर लो, तुम कोई बीमार थोड़ी हो। वो शख्स कहता है कि मैंने सोचा कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह तआला अन्हु ने हज़रत उस्मान के बारे में तो बड़ी बातें बता रहे थे, यहाँ तो दूध और शहद पर लड़ाई हो रही है और मुझे तो कई हज़ार दीनार चाहिए, क्या ये उस्मान गनी हमको दे देंगे? वो शख्स कहते हैं कि मैं अभी ये सोच ही रहा था कि अंदर से दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई और वो बाहर आए। मैंने उनसे कहा, अस्सलामु अलैकुम। तो उन्होंने सलाम का जवाब दिया और वो समझ गए कि मैं मुसलमान हूँ। मुखातिब होकर वो मुझसे कहने लगे, माफ़ करना, बच्चों को ज़रा एक बात समझानी थी, इसी वजह से आने में थोड़ी देर हो गई। उनका पहला जुमला उनके बड़ेपन का मुजाहिरा कर रहा था। फिर उन्होंने दरवाज़ा पूरा खोला और मुझे अपने घर में बिठा लिया और मेरे लिए उन्होंने जो पहली चीज़ पेश की वो दूध में शहद डालकर दिया गया और फिर उन्होंने खजूर का हलवा पेश किया। वो शख्स कहता है कि मेरे दिल में ख्याल आया कि ये भी अजीब आदमी है। घर वालों के साथ तो झगड़ा कर रहे थे कि एक चीज़ इस्तेमाल किया करो,
لیکن میرے لیے تو انہوں نے 3 چیزیں پیش کر دی ہیں، لیکن ابھی بھی میرا تصور جمع نہیں تھا۔ میں نے دل میں خیال کیا اتنا تگڑا معاملہ معلوم ہوتا نہیں جتنا کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا تھا۔ وہ شخص کہتا ہے کہ کھلانے پلانے کے بعد وہ مجھ سے پوچھنے لگے کیسے آنا ہوا؟ تو میں نے عرض کیا حضور میں مسلمان ہوں اور ملک شام کا رہنے والا ہوں، کچھ کاروباری مشکلات آئی ہیں تو میں مقروض ہو گیا ہوں، میرے اوپر قرضہ ہے اور مجھے پیسوں کی حاجت ہے۔ وہ شخص کہنے لگا کہ میں نے کچھ پیسوں کا کہا تھا تو انہوں نے ایک آواز دی۔ ان کی آواز پر ایک غلام اونٹ پر سامان لدا ہوا حاضر ہوا۔ وہ شخص خود بیان کرتا ہے کہ مجھے 3000 اشرفیاں چاہیے تھی۔ ابھی میں نے انہیں یہ بتایا بھی نہیں تھا کہ اتنے میں ہی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے کہ اس اونٹ پر تیرے لیے اور تیرے گھر والوں کے لیے میں نے کپڑے اور کھانے پینے کا سامان اور 6000 اشرفیاں رکھوا دی ہیں، اور تو پیدل آیا تھا اب اونٹ لے کر جانا۔ اس کے بعد وہ شخص کہنے لگا کہ میں نے فوراً سے کہا کہ حضور یہ اونٹ آپ کو واپس کرنے کون آئے گا؟ تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے واپس کرنے کے لیے نہیں دیا ہے، یہ تو تحفہ ہے، تو ان سب کو لے جا۔ وہ شخص کہتا ہے میں کہاں سے چلا تھا ٹوٹتا ہوا اور پھر مدینے میں آ گیا، اور جب میں مدینے میں آیا تو اللہ نے مجھے جھولی بھر کے عطا فرمایا۔ وہ شخص کہنے لگا کہ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے، اور میں نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ حضور آپ نے تو مجھے میری ضرورت سے کئی زیادہ نواز دیا ہے، معاف کیجیے گا، میں سوچ رہا تھا کہ دودھ شہد پر تو گھر میں لڑائی ہو رہی ہے، تو آپ میری ضرورت کیسے پوری کریں گے؟ تو آپ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ نے جو پیسے جو مال عثمان کو دیا ہے وہ اس لیے نہیں دیا کہ اس سے عثمان کی اولادیں عیش مستی کریں، میرے مالک نے مجھے نوازا ہے تاکہ میں محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت ان کے غلاموں کی نوکری کروں۔ وہ شخص کہتا ہے کہ میں دروازے تک گیا تو میں نے کہا شکریہ۔ وہ شخص کہتا ہے کہ ابھی میں نے بتایا نہیں تھا کہ مجھے امیر المومنین حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھیجا ہے۔ اتنے میں ہی میرے شکریہ کہنے پر آپ فرمانے لگے کہ شکریہ مجھے نہیں، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہنا جس نے تجھے یہ راستہ دکھایا ہے۔ وہ شخص کہتا ہے کہ میں نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ حضور میں نے تو آپ کو یہ بتایا بھی نہیں تھا کہ مجھے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھیجا ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسکرا کر فرمایا چھوڑیے، آپ کا کام ہو گیا نا، اب ان تفصیلات میں مت پڑیے۔ سبحان اللہ، یہ شان ہے خدمت گاروں کی، سرکار کا عالم کیا ہوگا۔ یہ ہے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صحاباؤں کی شان، آپ کے خلیفاؤں کی شان کہ حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی رعایا کا اور کسی بھی مسلمان کا کتنا خیال رکھتے تھے اور اس کے لیے کتنا کچھ کیا کرتے تھے۔ آپ کے صحابہ کرام پر لاکھوں کروڑوں سلام۔ ناظرین کرام، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سخاوت بہت اعلیٰ اور افضل ہے۔ انہوں نے اسلام کے لیے جتنا مال اور جتنی دولت خرچ کی ہے شاید ہی حضور کے صحاباؤں میں اتنی دولت کسی اور نے خرچ کی ہوگی۔ ناظرین کرام، آپ کو غنی ہی اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ آپ نے اسلام کے لیے بے شمار مال اور دولت خرچ کی، اور ہمیشہ آپ سخاوت کرتے رہے، لوگوں کی مدد کی اور لوگوں کو ہمیشہ اپنے مال اپنی دولت سے فائدہ پہنچایا، اسی لیے آپ کو عثمان غنی بھی کہا جاتا ہے۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں۔